MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज हेडलाइन। आम इंतखाबात आरओज और DROs को मजिस्ट्रेट के इख्तियारात तफवीज़। इलेक्शन कमीशन की जानिब से DROs और ROs को मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल के इख्तियारात देने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दी। अदालत उज़्मा ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल का साबिक वज़ीर आला के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला कलअदम करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को सूबाई असम्बली के हल्का PP 32 गुजरात से इंतखाबात की इजाज़त दी है। वज़ीर आज़म का चीनी हममनसब को खत $2 अरब कर्ज रूल ओवर करने की दरख्वास्त कर दी है। अनवारुल हक काकड़ ने चीन के वज़ीर आज़म को 1 साल के लिए कर्जा मौखर करने की दरख्वास्त की, जबकि चीन की जानिब से $2 अरब का कर्ज 1 साल के लिए जल्द रोल ओवर होने का इम्कान है। अली अमीन गंडापुर के खिलाफ दर्ज मुकदमात की तफसीलात के लिए दरख्वास्त पर समाअत मुलतवी। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार के वकील अदालत में पेश न हुए। अदालत ने वकला की अदम मौजूदगी के बाइस दरख्वास्त पर समाअत 30 जनवरी तक मुलतवी कर दी। मजीद 647 गैर कानूनी अफगान बाशिंदों ने पाकिस्तान छोड़ दिया। मजीद 647 गैर कानूनी अफगान बाशिंदे अपने मुल्क चले गए। वापस जाने वालों में 186 मर्द, 145 खवातीन और 316 बच्चे शामिल हैं। अफगानिस्तान रवानगी के लिए 54 गाड़ियों में 83 खानदानों की अपने वतन वापसी अमल में लाई गई। इंटरबैंक में अमरीकी डॉलर की कीमत में मामूली इजाफा। कारोबारी हफ्ते के 5वें और आखिरी रोज इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी की कीमत में 13 पैसे का इजाफा देखने में आया, जिसके बाद इंटरबैंक में डॉलर $279.80 पर ट्रेड कर रहा है। PSL सीजन 9 पेशावर ज़ल्मी का शेड्यूल पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। पेशावर ज़ल्मी ने अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करते हुए कहा कि असूली तौर पर पेशावर में PSL 9 के मैचेस का इनकाद होना चाहिए था, मगर शेड्यूल के मुताबिक तमाम अमल में ना पेशावर ज़ल्मी को शामिल किया गया, ना ही शेड्यूल रिलीज करने से कबल एतमाद में लिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हल्का PP 132 का टिकट एहसन रजा वाघा को मिल गया। इससे पहले तहरीक इंसाफ PP 132 का टिकट अदनान ड्रामे एडवोकेट के पास था। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को इलेक्शन लड़ने की इजाजत दे दी। अदालत उज़्मा ने इलेक्शन ट्रिब्यूनल का साबिक वज़ीर आला के कागजात नामजदगी मुस्तरद करने का फैसला कलअदम करार दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने चौधरी परवेज इलाही को सूबाई असम्बली के हल्का PP 32 गुजरात से इंतखाबात की इजाजत दे दी। वाज़ेह रहे कि 2 रोज कबल चौधरी परवेज इलाही ने कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जाने से मुतालिक लाहौर हाईकोर्ट का फैसला सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया। परवेज इलाही ने आम इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू करते हुए अपील दायर की थी कि जिसमें इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन ट्रिब्यूनल को फरीक बनाया गया। साबिक वज़ीर आला पंजाब ने दरख्वास्त में इस्तदा की थी कि लाहौर हाईकोर्ट का 13 जनवरी 2024 का फैसला कलअदम करार दिया जाए। मुल्क भर की तरह सरगोदा में भी जनरल इलेक्शन की गहमा गहमी अपने अरूज पर पहुंच गई। मुख्तलिफ जमातों की जानिब से डोर टू डोर कैंपेन का सिलसिला जारी है। इसी हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा MM5 न्यूज़ मलिक अजान से, जो इस वक्त हल्का NA 82 के उम्मीदवार के हमरा मौजूद हैं। जी आजान, आगाह कीजिएगा कि क्या सूरत हाल है।
آج بالکل ملک بھر میں یوں تو الیکشن کی گہما گہمی اپنے عروج پر ہے. خاص طور پر ضلع سرگودا کی بات کروں, ضلع سرگودا کی 5 قومی اسمبلی جبکہ 10 صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر الیکشن ہوگا. اس بات کیا ہے تو اس حوالے سے حلقہ NA82 جو توجہ کا مرکز بنا ہوا ہے, امیدواروں کی جانب سے ڈور ٹو ڈور کمپین کا سلسلہ جاری ہے. خاص طور بات کروں اس وقت میرے ساتھ جماعت اسلامی کے نامزد امیدوار موجود ہیں حلقہ PP 71 سے. سر بتائیے گا کیا سمجھتے ہیں, الیکشن بھی اپنے اب سر پر آگے ہے, حلقے کے مسائل بھی ہیں, آپ کی ترجیحات کیا ہیں, ووٹر سے کیا توقع کریں گے؟ جی ہم پچھلے 2 مہینے سے الیکشن کمپین میں ہیں, لوگوں سے رابطہ کر رہے ہیں, ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں اور الحمدللہ لوگوں کا بہت اچھا رسپانس ہے. اور ہم بھی لوگوں سے یہی بات کر رہے ہیں کہ اب فیصلہ DNA کی بنیاد پر نہیں کرنا بلکہ میرٹ کی بنیاد پر فیصلہ کرنا ہے. یہاں اس حلقے کے اندر بھی جس طرح ہمارے ملک کی سیاسی جماعتیں DNA کی بنیاد پہ چل رہی ہیں, یہاں حلقے کی سیاست بھی DNA کی بنیاد پہ چل رہی ہے. باپ سے بیٹا اور بیٹے سے بھائی اور نیچے منتقل ہو رہے ہیں. تو اب لوگ اس بات پر, اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ ہمیں اپنے مستقبل کو دیکھنا ہے, اپنے بچوں کو مستقبل کو دیکھنا ہے. اور انشاءاللہ العزیز بڑی تعداد میں لوگ ترازو کی طرف مائل ہیں اور ہم توقع کرتے ہیں کہ لوگ اس دفعہ ترازو پر اعتماد کا اظہار کریں گے اور انشاءاللہ العزیز اس حلقے کے اندر لوگوں کو انصاف دلائیں گے, کرپشن کا خاتمہ کریں گے اور اس حلقے کے جو بنیادی مسائل ہیں ان کو حل کریں گے. آج بالکل جیسا کہ آپ نے PP 71 کے امیدوار کی بات کو بھی سن کر یہ کہنا ہے کہ حلقے کے مسائل کو ترجیح بنیادوں پر حل کیا جائے گا. اس وقت میں سے موجود ہے حلقہ NA82 زبیر احمد گونل صاحب, جماعت اسلامی کی جانب سے ان کو ٹکٹ جاری کیا گیا ہے. گونل صاحب آپ کا بہت بڑا حلقہ ہے, حلقے کے ایشوز بھی بڑے ہیں, آپ کی ترجیحات کیا ہیں, توقعات کیا ہیں, عوام سے کیا امیدیں آپ کی؟ دیکھیں سب سے بڑا شہر میرے حلقے میں بھلوال ہے. بھلوال کے اندر بڑے مسائل ہیں اس وقت. وہاں پر تعلیم کے, صحت کے, صفائی ستھرائی کے اور سیوریج کے باقی مسائل ہیں. میں سمجھتا ہوں اس پر توجہ کی ضرورت ہے. بھلوال ضلع بنانے کا ایک ایشو جو ہے اس کے اوپر ان سب لوگوں نے پہلے سیاست کی ہے, لیکن یہ جینوئن ایشو ہے, اس کے اوپر سنجیدگی سے کام کرنے کی ضرورت ہے. جماعت اسلامی کو اگر موقع ملتا ہے تو ہم یہ کام انشاءاللہ ضرور کریں گے, یہ ہماری ترجیح میں ہے. اسی طرح سے بھیرا میانی یہ سارا علاقہ جو ہے اس کے اندر تھانہ کلچر کو پروموٹ کیا گیا ہے. 2 خاندان ہیں جو آپس میں لڑائی میں لگے رہتے ہیں, تیسرا خاندان اب ان کے ساتھ شامل ہو گیا. یہ وہی پرانے سیاستدان ہیں جو پچھلے 25-30 سال سے یہاں پر موجود ہیں اور یہاں پہ یہی وہ گہما گہمی ہو رہی ہے, آپس میں گیم کھیل رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کسی نئے بندے کو لائیں تاکہ عوام کی توقعات کے مطابق حلقے میں ترقی ہو. یقینی طور پر جیسا کہ آپ نے جماعت اسلامی حلقہ NA82 کے امیدوار زبیر احمد گونل صاحب کی بات کو بھی سنا, ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ اب وقت آگے ہے کہ عوام اپنے ووٹ کی طاقت سے ترازو کے نشان کو منتخب کرے, ہمیں ووٹ دے کر کامیابی سے. بات یہی کہا جا رہا ہے کہ حلقے کے جو بنیادی مسائل ان کو حل کیا جائے گا اور عوام کی توقعات کے مطابق ہی جو شہر کی بہتری کے لیے اور تعمیر و ترقی کے لیے کام کیا جائے گا. جی گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول نمبر 1 کالا گوچرا کی سینئر ہیڈ مسٹریس عطیہ حمید نے خصوصی کاوشوں سے اسکول کے غیر فعال کمپیوٹر لیب کو فعال کیا. اسکول کی سابقہ طالبہ محترمہ شگفتہ رانی نے اپنے مرحوم شوہر کے ایصال ثواب کے لیے کمرہ جماعت کی تیاری تک کے تمام اخراجات ادا کرنے کا بیڑا اٹھایا. گزشتہ روز CEO ایجوکیشن میڈم کوثر سلیم اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر سیکنڈری رانا جاوید اختر نے کمرہ جماعت کا سنگ بنیاد اور فعال کمپیوٹر لیب کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر ایجوکیشنل افسران کے علاوہ ٹیچرز یونین کے عہدیداران بھی موجود تھے. اپنے ضلع جہلم کے ایک سکول گورنمنٹ گرلز ہائی سکول کالا گجرا نمبر 1 میں کھڑی ہوں اور مجھے یہاں پہ آج اس بات کی انتہائی خوشی ہو رہی ہے کہ انہوں نے جب سے یہاں چارج سنبھالا ہے ہیڈ مسٹر صاحبہ نے, تو سکول کو انہوں نے بڑا خوبصورت بنایا, اس کے رنگ و روغن اور یہاں پہ بہت سی کنسٹرکشنز. اور آج انہوں نے ہمیں اسپیشلی انوائٹ اس بات پہ کیا ہوا تھا کہ یہاں پہ ایک تقریباً 45 فٹ کی لمبائی اور تقریباً 20 فٹ کی چوڑائی میں ایک ڈونرز نے ان کو کمرہ بنا کے دے رہے ہیں وہ. اور ڈونرز خود تو ابراڈ میں ہیں لیکن انہوں نے تمام میٹیریل اور تمام لک آفٹر اور جو چیزیں بھی تھیں انہوں نے خود پرووائڈ کی ہیں اور مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے. ویسے تو پورے جہلم میں ہی ہمیں بہت سے اسکولوں میں ڈونرز ورکنگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں اور اس بیس پہ ہم لوگ بڑے پراؤڈ ہوتے ہیں کہ ہمارے اسکولوں کی جو حالت ہے وہ تقریباً 36 ضلعوں میں بہت اچھی ہے. ضلع جہلم کے اسکولوں کی جو کنڈیشنز ہوتی ہیں کیونکہ یہاں ڈونرز جڑے رہتے ہیں.
कहीं सर्दियां हों तो शूज़ और स्वेटर्स और कपड़े यूनिफॉर्म इस तरह के वो प्रोवाइड करते रहते हैं। गर्मियां हों तो फिर यूनिफॉर्म्स देते हैं, वो बुक्स वगैरह देते हैं। बहुत से डोनर्स जो हैं उन्होंने बैग शैग बच्चों को दिए हैं। यानी जितने भी हमारे स्कूल, चूँकि जो गवर्नमेंट के स्कूल हैं वो मोस्टली गरीब तबके पे मुश्तमिल हैं, और मोस्टली वो इस तरह के लोग आते हैं जो 20 रुपीज़ FTF प्रोवाइड करते हैं। और स्कूलों के फ़ंड्स भी इतने ज़्यादा नहीं होते कि वो जो है आजकल बिल शिल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, तो वो तो उधर यूज़ हो जाते हैं। लेकिन डोनर्स ने यहाँ पे बड़ी हद तक ये बेड़ा उठाया हुआ है, तो उसी लाइन को लेते हुए हम यहाँ पे आज खड़े हैं। और यहाँ मैं मैडम का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि इनकी बहुत सी एफ़र्ट्स हैं। अगर कोई लीडर डिवोटेड होता है अपने स्कूल्स में, तो वो स्कूल्स जो हैं वो बेहतरीन रिजल्ट्स देते हैं। 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में जमात इस्लामी पाकिस्तान ने हल्का PP 26 के लिए राजा नदीम अहमद को टिकट जारी कर दिया। राजा नदीम अहमद इस वक्त हमारे नुमाइंदे मुस्तफ़ा भट्ट के साथ इलेक्शन के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए आपको गुफ्तगू सुनाती हैं। जी बिल्कुल नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ झेलम शहर में, और मेरे साथ जमात इस्लामी के उम्मीदवार बराए MP हल्का PP 26 के राजा नदीम अहमद साहब मौजूद। आइए इनसे जानते हैं कि वो क्या कहते हैं इलेक्शन के बारे में, कितने पुरुमीद हैं ये इलेक्शन वो जीतने के लिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे राजा नदीम अहमद को जमात इस्लामी ने हल्का PP 26, जो इस ज़िला झेलम का सबसे पसमानदा हल्का है, जिसमें पूरी तहसील पिंड दादन खान शामिल है और उसके साथ बायदेस झेलम का इलाका है, वहाँ से MP के लिए नामज़द किया है। हम लोगों के पास जा रहे हैं अपना मंशूर लेके, अपनी दावत लेके, जनाब सिराजुल हक का पैगाम लेके। जमात इस्लामी की एक खिदमत की तारीख़ है। जमात इस्लामी के लोग 365 दिन लोगों के दरमियान रहते हैं। बारिश आए, तूफ़ान आए, कभी ज़लज़ला आए, अल्लाह ना करे कभी सैलाब आए, तो हर वक्त जमात इस्लामी के लोग खिदमत के लिए मैदान में मौजूद होते हैं। मेरे हलके के अंदर जिप्सम मौजूद है, मेरे हलके के अंदर कोयला मौजूद है, मेरे हलके के अंदर सीमेंट मौजूद है, और मेरे हलके से पूरी दुनिया को नमक मिलता है। ये वो खित्ता है कि जिसके अंदर लहलाते खेत भी हैं। पाकिस्तान के अंदर पर एकड़ पैदावार के हवाले से सबसे ज़्यादा इस खित्ते से है मकई की पैदावार। यहाँ आलू है, यहाँ मटर है, यहाँ बाकी दीगर सब्ज़ियाँ हैं, गंदम पैदा होती है। जब ये सारी चीज़ें इस खित्ते के अंदर मौजूद हैं, लेकिन इसके बावजूद ये खित्ता महरूमियों का शिकार क्यों है? उसकी एक ही वजह है कि 65 साल 75 साल से इस खित्ते पे जो लोग हुक्मरानी करते रहे हैं, उन्हें इसको लूटा है, इसके वसाइल को। यहाँ के लोगों से वोट लेके असम्बलियों के अंदर गूंगे बहरे बने रहे। मुझे ये कहने में कोई आर नहीं कि यहाँ के नुमाइंदे हमेशा असम्बलियों में जब पहुँचते रहे हैं, तो वो असम्बली के गूंगे अरकान में शुमार होता रहा है उनका। उनने असम्बली की कार्रवाई में कोई हिस्सा नहीं लिया, क्योंकि वो यहाँ से नुमाइंदे बनकर असम्बलियों में लोगों की नुमाइंदगी का हक अदा नहीं करते रहे। उनकी जंग टिकट से शुरू होती थी, टिकट पे ख़त्म होती थी। तो मैं लोगों के लिए ये पैगाम लेके आया हूँ कि आप जमात इस्लामी के लोग मुंतखब नामज़द करदा उम्मीदवारों को वोट दें, मुंतखब करें 8 फरवरी को। तो इंशाअल्लाह जिस तरह शहर कराची की खिदमत अब्दुलस्तार अफ़गानी ने की थी, नेमतुल्लाह खान ने की थी, और KPK के अंदर जनाब सिराजुल हक ने KPK को सूद फ्री बजट दिया था। KPK के अंदर उसके जितने ज़िम्मे कर्ज़ थे वो कर्ज़ फ्री सूबा बनाया था। तो इसी तरह इंशाअल्लाह मुंतखब के वानों के अंदर पहुँचेंगे तो लोगों के हकूक़ की बात करें, और इंशाअल्लाह मरकज़ और सूबे से उनके हकूक़ लेके आएंगे भी, और पूरी दयानतदारी के साथ एक एक पाई, एक एक पैसा लोगों की फलाह पे खर्च करेंगे। जी बिल्कुल नाज़रीन, आपने सुना राजा मोहम्मद नदीम साहब की बातें। ये हल्का PP 26 झेलम से MP का इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं, तो जमात इस्लामी ने इनको यहाँ से नामज़द किया है। तो इनका कहना है कि हम सिराजुल हक साहब का और जमात इस्लामी का मंशूर आवाम तक पहुँचा रहे हैं। इंशाअल्लाह हम अगर कामयाब हो गए तो इस आवाम के, अपने हल्के की आवाम की महरूमियों से जो भरी पड़ी है उनकी ज़िंदगी, उस आवाज़ को हम ऐवान बाला तक पहुँचाएँगे, इनके मसाइल उजागर करेंगे। तो इस वाले से इनका जितने भी कैंडिडेट्स जेल में इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो वो सारे पुरुमीद हैं कि हमारे जितने भी कैंडिडेट हैं उनको अच्छा रिस्पांस आवाम की तरफ से दिया जा रहा है। तो इंशाल्लाह हम ये इलेक्शन जीत जाएंगे। जी जलालपुर पीरवाला की हल्का NA 153 PP 223 की यूनियन कौंसिल लालवाह जग्गूवाला में नून लीग के MNA के उम्मीदवार राना मोहम्मद कासिम नून और MP के उम्मीदवार मलिक मोहम्मद नाजुक करीम लॉन्ग की खान मानी खान, महमूद खान बलोच, खान मंसूर खान बलोच, मलिक अब्बास
اور یوسف اجمل خان بلوچ کے ہمراہ ڈور ٹو ڈور کمپین جاری ہے۔ اسی سلسلے میں جگوالا میں شاندار جلسہ کیا گیا جس میں اہل علاقہ کی کثیر تعداد نے شرکت کی، اور اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے بیورو چیف MM5 نیوز ملک ارشد ارائیں سے۔ جی ارشد، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، تحصیل جلال پور پیروالا نون لیگ کے امیدوار MNA اور MP ہمارے ساتھ رانا قاسم نون اور ملک کریم محمد جو ہے نازک ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ان سے جاننا چاہتے ہیں کہ وہ اپنی کامیابی کے بعد جو حلقے کے جو مسائل ہیں ان کے حوالے سے کیا کہتے ہیں۔ جی شکریہ آپ کا۔ انشاءاللہ اگر اللہ نے موقع دیا تو میرے والد محترم ملک مشتاق احمد لانگ صاحب نے پہلے بھی اس تحصیل میں جو ہے ایسے کام کرائے ہیں جن کی مثال نہیں ملتی، اور انشاءاللہ اگر اللہ نے مجھے موقع دیا تو جو میرا جذبہ ہے اس مشن کو پورا کرنے کا، انشاءاللہ بہترین طریقے سے عوام کی خدمت ہوگی۔ ہمارے ساتھ رانا قاسم نون بھی موجود ہیں، ان سے جاننا چاہیے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم حلقہ نمبر NA 153 سے ملتان سے یہ الیکشن کانٹیسٹ کر رہے ہیں، اور پہلے بھی ہم نے یہاں پہ بہت زیادہ کام کیے ہیں ہر فیلڈ میں، ہیلتھ میں، ایجوکیشن میں، روڈ انفراسٹرکچر میں، اور الیکٹریفیکیشن میں، گیسیفیکیشن میں۔ تو انشاءاللہ العزیز جو باقی ماندہ ہمارے میگا پروجیکٹس رہ گئے ہیں، یا جو اس پوری تحصیل جلال پور کے مسائل ہیں شجاع آباد کے، ہم انشاءاللہ ان کو چن چن کر حل کریں گے اور اسی جذبے اور جوش سے عوام کی خدمت کریں گے۔ جی جیسا کہ رانا صاحب کا کہنا ہے، انہوں نے یہی کہا ہے کہ جو علاقے کے پسماندہ علاقے کے مسائل ہیں ان کو جلد سے جلد حل کریں گے۔ جی جلال پور پیروالا کے حلقہ NA 153 PP 223 کی یونین جگوالا کوٹلا پل بہار والا میں نون لیگ کے MNA کے امیدوار رانا محمد قاسم نون اور MP کے امیدوار ملک قرار مشتاق لانگ کی خان مانی خان، محمود خان بلوچ، خان منصور خان بلوچ، ملک عباس، یوسف اجمل خان بلوچ کے ہمراہ کوٹلا پل پر جلسہ سینکڑوں کی تعداد نے شرکت کی، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑے ڈالے اور پھولوں کی پتیاں نچاور کی، شاندار استقبال کیا گیا۔ مہربانیاں کتنے سارے ہوتے سارے گنے وہ کمیاں ضرور رہ گیا حسین۔ انشاءاللہ آمن والا وقت ترقی دا وقت ہو سی، انشاءاللہ تسا ساڈے نال تھیو، انشاءاللہ سا وعدہ کرنے تسا مایوس نہ تھیسو۔ نون صاحب، محترم قرار ملک صاحب تے تمام بزرگوں، بھراووں، چھوٹے بھائیوں، السلام علیکم۔ زیادہ آکھن دی لوگ تک ضرورت تک کیا نہیں، کافی تساں انتظار کیتے۔ بس گزارش اے ہے کہ ساڈے بھی کوئی کمیاں کوتاہیاں ہیں تے لیکن اساں پوری کوشش کرنے ہیں تواڈی جتنی خدمت کر سکوں تے تواڈا بھی تعاون رہ ویندے باوجود ساڈے کمیاں کوتاہیاں دے کہ تساں پچھلی دفعہ PTI چھاوے تے این دفعہ تساں رانا صاحب نال کیویں؟ میں کہ جی اساں کہیں لیگ وچ کہنا سے اساں رانا لیگ وچ اسے تے ہن بھی انشاءاللہ رانا لیگ وچ ہی سے۔ صوبائی اسمبلی حلقہ نمبر 223 میرے انتہائی محترم سردار منصور خان بلوچ صاحب، محترم محمود خان بلوچ صاحب، عامر خان بلوچ صاحب، اویس خان صاحب، اور انتہائی محترم سردار یوسف اجمل خان صاحب، باقی افسر حبیب اللہ شاہ صاحب، این وسیب دے خان اور این سارے پپائے سارے وسیب ہے جگو علیکم اور وسطی مٹھو ہے جیسا کریں فرق نہیں سمجھا۔ محترم جناب رانا صاحب دا شکریہ ادا کرنے اساں جڑے وہ آئین، اساں تمام دوستاں دا شکریہ ادا کرنے جڑے پچھلے 5 گھنٹے تو سردی دے وچ رانا صاحب دی محبت، ملک نازک قرار لانگ دی محبت اور بیٹھے ہیں۔ شکریہ ادا کرنے تمام دوستاں دا۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔